बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका सऊदी अरब के न्यूज़ बुलेटिन में खुश आमदीद। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल और मेरा नाम है वसीम। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी नई और अहम अपडेट्स होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। विजन 2030 के तहत कामयाबियां आगाज, बहुत कुछ बाकी है। सऊदी वली अहद सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ ने रियाद में वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के ख़ुसूसी इजलास के दौरान मुज़ाकराती सेशन से खिताब करते हुए कहा कि हमारा मकसद बैनुल-अक़वामी ताउन को मजबूत करते हुए एक मरबूत आलमी मईशत का हसूल है। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक मुज़ाकराती सेशन में हुकूमती और प्राइवेट शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले रहनुमाओं और मुतअद्दिद माहिरीन और तालीमी और बैनुल-अक़वामी तंजीमों के नुमाइंदगान भी शरीक हुए। अपने खिताब में वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने दुनिया को दरपेश जोग्राफियाई, सियासी और मुआशी चैलेंजेस पर भी तबादला ख्याल किया। वली अहद ने कहा कि आलमी सतह पर कई मसाइल के मजबूत और पायदार हल और तरक्की के लिए सऊदी अरब का बहुत अहम किरदार रहा है। कई यूरोपीय ममालिक मई तक फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम कर लेंगे। यूरोपीय यूनियन के अहला नुमाइंदे बराए खारजा अमूर और सिक्योरिटी पॉलिसी जोसेफ बोरेल ने तवक्को ज़ाहिर की है कि आइंदा मई तक कई यूरोपीय ममालिक फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम कर लेंगे। जोसेफ बोरेल जो है वो पीर को सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में आलमी इक़्तिसादी फोरम के ख़ुसूसी इजलास से खिताब कर रहे थे। अखबार 24 के मुताबिक इससे पहले जोसेफ बोरेल ने अपने बयानात में इस बात पर जोर दिया था कि इसराइल के पास फ़लस्तीनी अवाम के हक़ खुद अरादियत और फ़लस्तीनियों के लिए एक रियासत के क़याम पर वीटो का कोई रास्ता नहीं। इससे पहले अमेरिका फ़लस्तीन को बतौर रियासत अक़वाम मुत्तहिदा की मुकम्मल रुकनीत देने जाने के लिए पेश की गई अलजज़ायर की करारदाद को सिक्योरिटी कौंसिल में वीटो कर चुका है। 200 मिलियन रियाल की मनी लॉन्ड्रिंग पर 3 शहरी समेत गैर मुल्की गिरफ्तार। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा मनी लॉन्ड्रिंग और तजारती पर्दापोशी पर 3 सऊदी शहरियों के अलावा गैर मुल्की को गिरफ्तार किया गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा मज़कूरा अफराद पर 200 मिलियन रियाल की मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम है। पब्लिक प्रोसिक्यूशन के तहत मुआशी जुराइम की तहकीकात करने वाली कमेटी ने तफसीलात बताते हुए कहा कि एक सऊदी खातून ने कर्जा जात की वसूली के लिए तजारती इदारे का लाइसेंस हासिल किया और उसकी इदारत अपने शौहर के हवाले कर दी। शौहर ने तजारती इदारे के बैंक अकाउंट्स को गैर मुल्की शख्स के हवाले कर दिया, जिसने तजारती इदारे के बैंक अकाउंट्स के अलावा एक और शहरी के बैंक अकाउंट को इस्तेमाल करते हुए 2 मिलियन रियाल की मनी लॉन्ड्रिंग और गैर कानूनी तौर पर बैरून मुल्क पैसे भेजे। मज़कूरा गैर मुल्की ने बैरून मुल्क से तजारती सामान खरीदने के बहाने खतीर रकम ट्रांसफ़र की, जबकि सामान की मुल्क में आमद की कोई दलील या रसीद मौजूद नहीं थी। कमेटी ने कहा केस में मुलव्विस तमाम लोगों को हिरासत में लेकर तफ्तीश की गई और मज़कूरा इल्ज़ामात आयद करके उन्हें अदालत के हवाले कर दिया गया। असलहा के ज़ोर पर लोगों को लूटने वाला गिरोह गिरफ्तार कर लिया गया। रियाद पुलिस ने असले के ज़ोर पर राहगीरों को लूटने और ज़ेर तामीर इमारतों से सामान चोरी करने वाले गिरोह को गिरफ्तार कर लिया। सबक वेबसाइट के मुताबिक गिरफ्तार होने वाले 8 शामी हैं जो मुल्क में गैर कानूनी तौर पर मुकीम हैं। रियाद पुलिस ने कहा गिरफ्तार शुदगान ने 2 गाड़ियाँ चोरी की और उन्हें इस्तेमाल करते हुए कई ज़ेर तामीर इमारतों से सामान चोरी किया। इमारतों के चौकीदारों को असलहा के ज़ोर पर काबू किया, जबकि राह चलते लोगों से भी नकद रकम, मोबाइल और बैंक कार्ड छीन लिए। रियाद पुलिस ने कहा कि चोरी शुदा सामान इस्तेमाल शुदा अशिया की मार्केट में फ़रोख्त किया गया। मज़कूरा लोगों को गिरफ्तार करके चोरी शुदा गाड़ियाँ जब्त की गई हैं, जबकि उन्हें प्रोसिक्यूशन के हवाले भी कर दिया गया। सऊदी इंजीनियर ने सीमेंट और सरिये के बगैर पत्थरों से मकान बना लिया। सऊदी सिविल इंजीनियर जो यजीद अल शहरी ने ओहदे कदीम की यादों को ताज़ा करते हुए चट्टानी पत्थरों और लकड़ियों से कदीम तर्ज का मकान तामीर कर लिया। सऊदी प्रेस एजेंसी जो है सऊदी इंजीनियर से सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर की है, जिसमें बताया गया पुराने ज़माने के महल नुमा मकान की तामीर में सीमेंट और सरिया कंक्रीट इस्तेमाल नहीं किया गया। मकान की तामीर के लिए इलाके में बकसरत पाए जाने वाली ग्रेनाइट के चट्टानी पत्थरों को तराश कर उन्हें ईंटों की शक्ल दी गई थी। दुनिया कोरोना जैसी किसी नई वबा के लिए आज भी तैयार नहीं। आलमी इदारा सेहत WHO ने किसी नई आलमी सतह की ख़तरनाक वबा के हवाले से खबरदार किया है कि कोरोना वायरस की खौफनाक वबा के नुकसानात और असरात झेलने के बावजूद हम अभी भी किसी नई वबा का मुकाबला करने की पोजीशन में नहीं हैं। वो सऊदी दारुल हुकूमत रियाद वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम से खिताब कर रहे थे। आलमी इदारा सेहत के सरबरा टेड्रोस गैब्रियस ने इस सिलसिले में अलबत्ता ये अच्छी खबर दी है कि कैपेसिटी बिल्डिंग के हवाले से आगाही का काम आलमी सतह पर जारी है। उन्होंने कहा कि जो
آج بھی خطرے کی زد میں ہیں۔ ہم نے کسی نئی وبا سے نمٹنے کے لیے تیاری نہیں کر سکے۔ اس موقع پر انہوں نے کووڈ-19 کا بطور خاص ذکر کیا، جس نے دنیا کو خوف اور نقصان سے دوچار کیے رکھا۔ وزارت حج اور عمرہ نے تصدیق کی ہے کہ حج ویزا نہ لے جانا قانون کی خلاف ورزی ہے اور سزا سے مشروط ہے۔ وزارت نے وضاحت کی ہے کہ ویزے کے بغیر حج نہیں ہوتا اور سعودی عرب آنے سے پہلے حج ویزا جاری کرنا ضروری ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ وزٹ، ٹورزم اور اس کے علاوہ ٹرانزٹ اور دیگر ویزے رکھنے والوں کو حج کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ فلائنگ ناس نے 2 جون سے ریاض اور الجوف کے درمیان ہفتہ وار 3 ڈائریکٹ فلائٹس چلانے کا آغاز کر دیا۔ سعودی ہوائی جہاز اور مشرق وسطیٰ اور دنیا کی کم قیمت والی ایئر لائن فلائنگ ناس نے بڑھتی ہوئی طلب کو پورا کرنے کی کوششوں کے تحت ریاض اور الجوف شہر کے درمیان ڈائریکٹ فلائٹس دوبارہ شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ 2 جون سے ریاض اور الجوف کے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے درمیان 3 ہفتہ وار پروازیں دوبارہ شروع کی جائیں گی، جو خطے کے لیے ترقی کے مواقع کے سبب ہے، اور ان کا کہنا تھا اس سے جو ٹرانسپورٹ کے شعبے میں مزید ترقی ہوگی۔ تمام بکنگ چینل، ویب سائٹ فلائنگ ناس اور فلائنگ ناس کی موبائل اپلیکیشن یا کال سینٹر سے کی جا سکتی ہیں۔ الحقیق سول ڈیفنس کی ٹیموں نے ایک گاڑی کے اندر سیلاب میں پھنسے شخص کو بچانے میں کامیابی حاصل کر لی ہے۔ سول ڈیفنس ڈائریکٹوریٹ نے کہا کہ اس نے خلاف ورزی کی تھی کہ اس کے محکمہ ٹریفک کے ساتھ ہم آہنگی سے جتنے بھی خطرناک گزرنے والی جو وادیاں ہیں ان کے خلاف وہ خبردار کیا جاتا ہے کہ ان سے دور رہیں، اور اس خلاف ورزی کے ارتکاب میں انہوں نے اس کو دیکھا تھا۔ فائزر سعودی عرب، جو عالمی بائیو فارماسیوٹیکل اور ریسرچ کمپنی فائزر کی ایک ذیلی کمپنی ہے، اس نے سعودی عرب میں کام کرنے کے لیے بہترین جگہوں میں سے ایک کے طور پر مسلسل دوسرے سال کام کرنے کی بہترین تنظیم کی طرف سے بہترین کام کے ماحول کی منظوری حاصل کی ہے۔ سال 2024 کے لیے سعودی عرب کمپنی کو ملازمین کے لیے اس کے آرام دہ اور معاون کام کے ماحول کے لیے بہت پذیرائی ملی ہے۔ ایجار پلیٹ فارم نے وضاحت کی ہے کہ آٹومیٹک تجدید کی جو خصوصیت ہے وہ کرایہ دار کے ذریعے جو ایگریمنٹ ہے وہ ختم ہونے سے 60 دن اس کی مدت میں داخل ہونے سے پہلے اس کی جو پیمنٹ کرنا ضروری ہوتا ہے۔ انہوں نے وضاحت کی اپنے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اکاؤنٹ کے ذریعے کہ آٹومیٹک جو کانٹریکٹ کی تجدید ہے وہ اس وقت ایکٹیو ہوتی ہے جب رہائشی یا تجارتی معاہدہ دونوں فریقین کے درمیان معاہدے کے مطابق رجسٹرڈ ہوتا ہے، اور تاکہ تجدید وہ معاہدہ ختم ہونے سے پہلے ہو جائے۔ شہزادہ محمد بن سلمان رائل ریزرو میں بغیر لائسنس کے شکار کرنے پر 3 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ پرنس محمد بن سلمان رائل ریزرو میں ماحولیاتی نظام کو نافذ کرنے میں اپنے فرائض انجام دیتے ہوئے ماحولیاتی تحفظ کے لیے بنائے گئے خصوصی ٹاسک فورس نے 3 شہریوں کو گرفتار کیا ہے جو کہ لائسنس کے بغیر شکار کر رہے تھے۔ ان کے قبضے سے ایک شاٹ گن، ایک ایئر رائفل وہ بھی برآمد ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ ان کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے انہیں مجاز اتھارٹی کے حوالے بھی کر دیا گیا ہے۔ سعودی عرب میں پیر کو سونے کے ریٹ کیا رہے؟ سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر 29 اپریل کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ آجر ویب سائٹ کے مطابق سب سے زیادہ سیل ہونے والا 21 کیرٹ 1 گرام سونا 245 ریال اور 61 حلالہ میں دستیاب رہا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 280 ریال اور 70 حلالہ رہی۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 257 ریال اور 31 حلالہ رہی، اور 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 210 ریال اور 53 حلالہ رہی ہے۔ سعودی عرب میں 1 کلو گرام سونا 2,82,665 ریال میں دستیاب رہا ہے۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے پہلے پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے اور 67 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 70 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 28 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 68 پیسے، منی گرام 73 روپے 27 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے اور 26 پیسے دے رہا ہے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے 6 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 82 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 77 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 92 پیسے، منی گرام 21 روپے 80 پیسے، اعجاز بینک 21 روپے اور 68 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔